अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV 18 दिसंबर 2025 एक उदास दिन अदलिया के लिए और उन साइलिन के लिए जो पाकिस्तान की अदलिया में इंसाफ मांगने आते हैं। एक अफसोसनाक दिन सिर्फ अदलिया के लिए ही नहीं बल्कि अदलिया के उन जजों के लिए भी कि जिनको 35 साल बाद पता चलता है कि या तो उनकी डिग्री जाली है या उनकी कोई नाजेबा वीडियो है या उनका कोई और जुर्म है जिसकी बुनियाद पे अगर वो आज़ादाना फ़ैसले करना चाहते भी हैं तो नहीं कर सकते। और आज का दिन जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो पिछले 5 साल से मुख्तलिफ आम मुकदमात के फ़ैसले सुना रहे थे, उनको उनके 2 साथी जजों ने एक रेड दरख्वास्त की बुनियाद पे नोटिस दिया, तलब किया और उनकी कानून की डिग्री के हवाले से सवालात उठाए और कराची यूनिवर्सिटी से रिकॉर्ड तलब किया। और कराची यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार ने आज ये इंकशाफ किया कमरा अदालत के अंदर कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की जो डिग्री है वो इनवैलिड है और कराची यूनिवर्सिटी ने उसको मनसूख कर दिया है। बहुत से हक़ाइक़ छुपाए भी गए और मगर आज बज़ाहिर जस्टिस सरफराज डोगर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जस्टिस आज़म खान जो अभी एडिशनल जज हैं, कंफर्म नहीं हुए, उन दोनों ने मिल के एक नई तारीख़ रकम की है। ये तारीख़ को इतनी रोशन नहीं बल्कि अगर इसे स्याह कहा जाए तो गलत नहीं होगा। और आज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती को कालादम करार दे दिया है और उनकी तैनाती गैर कानूनी करार देते हुए अपने हुक्म में वज़ारत कानून को ये हदायत की है कि वो आज के दिन जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को डी नोटिफाई कर दें। इसके बड़े गहरे असरात होंगे अदलिया पे भी और ख़ुद उन जजों पे भी जो अपने साथी जजों के ख़िलाफ़ ऐसा हुक्मनामा जारी कर रहे हैं। अब वो डिग्री क्या थी, असली थी, नकली थी, इनवैलिड थी, इनवैलिड नहीं थी, ये मामला तो आगे अपील में भी आएंगे। और हमें जो वकील हैं एडवोकेट सलाउद्दीन अहमद, उन्होंने ये बताया है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फ़ैसले को चैलेंज करेंगे और वो किस बुनियाद पे ये फ़ैसला हुआ है आज जस्टिस एडवोकेट सलाउद्दीन अहमद को भी सुना गया और फिर एडवोकेट अकरम शेख को भी सुना गया, जिसके बाद ये फ़ैसला आया है। अदील सरफराज जो आज तहरीरी हुक्मनामा आया वो आप हमें पढ़ के सुनाएं, हम नाज़रीन को बताते चलें। कुछ देर में हमें एडवोकेट सलाउद्दीन अहमद भी टेलीफोन पर ज्वाइन करेंगे और आज हम उनसे भी बहुत से सवालात करेंगे। जी अदील, पहले बता दें मुख्तसर कि आज के हुक्मनामे में लिखा क्या है जो जारी हुआ है। सर 3 सफ़हात पर मुश्तमिल जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आज़म खान साहब ने ये फ़ैसला जारी किया है, जिसमें अब अदालत ने तारिक महमूद जहांगीरी को मुतअद्दिद मौक़े दिए कहा गया और ये कहा कि वो अपना जवाब और मुतनाज़े जो तालीमी असनाद हैं वो पेश करें। तारिक महमूद जहांगीरी अपना जवाब और तालीमी असनाद पेश करने में नाकाम रहे और उनकी जानिब से कोई माकूल वजह भी सामने नहीं आ सकी। इस सूरत हाल में अदालत के पास मज़ीद कार्रवाई के सिवा कोई चारा नहीं रहा। हाई कोर्ट के जज के ओहदे के लिए अहलियत फ़र्द वाहिद से मुताल्लिक होती है। आइन में मुकर्रर करदा अहलियत का हामिल होना आला अदालत का जज बनने के लिए बुनियादी और लाजमी शर्त है। तारिक महमूद जहांगीरी जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एडिशनल जज मुकर्रर हुए उस वक्त दुरुस्त और काबिल कबूल LLB की डिग्री के हामिल नहीं थे। बाद अज़ा मुस्तकिल जज बनने के वक्त भी तारिक महमूद जहांगीरी दुरुस्त और काबिल कबूल LLB की डिग्री के हामिल नहीं थे। आगे चलकर कहते हैं कि जब तारिक महमूद जहांगीरी वकील बनने के अहल ही नहीं थे तो आर्टिकल 175A के तहत हाई कोर्ट के जज बनने के अहल भी नहीं हो सकते थे। बतौर जज तकर्री और तरक्की गैर कानूनी इख्तियार के तहत की गई। तारिक महमूद जहांगीरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे पर फायज नहीं रह सकते। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को फौरी तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से फारिग किया जाता है। वज़ारत कानून और इंसाफ को जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को डी नोटिफाई करने का हुक्म दिया जाता है। अदालती हुक्मनामे की कापी वज़ारत कानून को फौरी भिजवाने की हिदायत भी की जाती है और साथ साथ तमाम ज़ेर इल्तवा मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्तें, जिनमें 3 तो आज बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब ने दायर की थी, उन्हें भी निपटा दिया जाता है। ये सर मुख्तसर सा हुक्मनामा है जो आज की समाअत का है। बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब भी हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब बहुत शुक्रिया, मगर आपकी तरफ आने से पहले आपसे ही हमें खबर मिल रही है कि आज ही दिन सिंध हाई कोर्ट ने तौहीन अदालत के नोटिस जारी कर दिए हैं कराची यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार को। ये मामला क्या है और फिर हम आज के फैसले की तरफ भी आते हैं। पहले ये बताएं कि ये तौहीन अदालत के नोटिस
کراچی یونیورسٹی کے رجسٹرار کو کیوں جاری کیے گئے ہیں اور کب کی تاریخ رکھی گئی ہے؟ جی یہ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے، جب کراچی یونیورسٹی نے جسٹس طارق جہانگیری کی ڈگری جو ہے وہ کینسل کرنے کا حکم دیا، تو وہ جسٹس جہانگیری نے سندھ ہائی کورٹ میں ہی چیلنج کیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں کے سامنے جب کاروائی ہوئی تو کیونکہ پہلے تو یہ کہا جا رہا تھا میڈیا میں پورے سال سے چل رہا تھا کہ جعلی ڈگری ہے، مگر جو کراچی یونیورسٹی کا سٹانس کبھی بھی یہ نہیں رہا کہ ڈگری جعلی ہے۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ڈگری جو جسٹس طارق جہانگیری کو ہم نے ضرور ایشو کی ہے، مگر یہ ضوابط اور قواعد کے مطابق نہیں تھی، اس میں یہ سخن تھے، تو اس لیے ہم نے اس ڈگری کو کینسل کیا۔ تو جب سندھ ہائی کورٹ میں ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے یہ کس کے کہنے پہ کینسل کیا، تو انہوں نے کہا کہ ایک شخص تھا، اس نے ہمیں خط لکھا تھا، لانڈی کا رہائشی تھا، اس نے ہمیں خط لکھا، اس خط پہ ہم نے کاروائی کی اور اس کے بعد ان کی ڈگری کینسل کر دی۔ تو ان سے پھر سوال پوچھا گیا بینچ نے کہ آپ نے کیا یہ ڈگری کینسل کرتے وقت کوئی جسٹس طارق جہانگیری کو کوئی آپ نے نوٹس دیا، ان سے کوئی پوچھا، ان سے کوئی دستاویزات مانگے، تو ان کو کوئی ڈیفینس کا چانس دیا؟ تو انہوں نے کہا نہیں، ہم نے تو نہیں دیا۔ تو انہوں نے کہا پھر تو یہ آپ کی کاروائی کیسے جسٹیفائی ہوتی ہے، پھر تو ہمیں آپ کی کاروائی جو ہے سسپینڈ کرنی پڑے گی۔ تو اس میں جو رجسٹرار صاحب موجود تھے انہوں نے کہا سر جیسے آپ بہتر سمجھے، مگر ہم نے نوٹس تو نہیں دیا، یہ بات صحیح ہے۔ تو اس بنیاد پہ پھر لاسٹ ڈیٹ پہ سندھ ہائی کورٹ نے نہ صرف کراچی یونیورسٹی کا حکم نامہ بلکہ اس سے پہلے جو تمام کاروائی تھی کراچی یونیورسٹی کی وہ سب سندھ ہائی کورٹ نے سسپینڈ کی تھی۔ اب جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس ڈوگر نے یہ معاملہ شروع جب کیا اور کراچی یونیورسٹی سے ریکارڈ طلب کیا جسٹس طارق جہانگیری کے حوالے سے، تو اس نے ان سے پوچھا کہ ان کی ڈگری کا کیا سٹیٹس ہے، تو کراچی یونیورسٹی کے رجسٹرار صاحب نے جو رپورٹ دی اس میں انہوں نے کہا کہ یہ ڈگری ہم کینسل کر چکے ہیں۔ اس میں انہوں نے یہ ڈسکلوز نہیں کیا کہ ہمارا جو کینسلیشن کا فیصلہ ہے وہ خود سندھ ہائی کورٹ نے معطل کیا ہے۔ اور یہ جو انہوں نے بظاہر غلط بیانی کی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کی انہوں نے، اور بظاہر عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ کو نہیں بتایا کہ سندھ ہائی کورٹ ان کی یہ کارروائی معطل کر چکی ہے۔ یہ دونوں عدالتوں کی یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ بنتی ہے، دونوں عدالتوں کی۔ ایک تو سندھ ہائی کورٹ کا جو حکم امتناعی تھا وہ کنسیل کیا گیا، وہ رجسٹرار صاحب کا کام تھا کہ جس بھی متعلقہ ادارے یا کسی اور عدالت میں اگر پوچھا جاتا کہ کیا ڈگری کا سٹیٹس ہے تو ان کا فرض بنتا تھا کہ سندھ ہائی کورٹ کا جو حکم امتناعی ہے اس کا بھی ذکر کرتے، وہ انہوں نے نہیں کیا، جس کی بنیاد پہ سندھ ہائی کورٹ نے ان کو کنٹیمپٹ کا نوٹس جاری کیا ہے، غالباً 22 تاریخ کی ڈیٹ اس میں فکس کی ہے۔ اچھا ایڈوکیٹ صلاح الدین صاحب، اب یہ بتائیں کہ یہ جو آج تحریری حکم نامہ آیا ہے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اعظم خان کی طرف سے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ چونکہ جسٹس طارق محمود جہانگیری بطور جج ہائی کورٹ تعینات ہوتے وقت ان کے پاس قانون کی یہ ویلڈ ڈگری نہیں تھی تو اس لیے ان کی تعیناتی غلط ہے، تو آپ اس آبزرویشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو کراچی یونیورسٹی کا بھی کیس نہیں ہے، کراچی یونیورسٹی نے بھی کبھی نہیں کہا کہ ہم نے طارق جہانگیری صاحب کو ہم نے ڈگری نہیں دی، وہ تو مانتے ہیں، بلکہ جو کراچی یونیورسٹی کی کا جو ریکارڈ آج لے کے آئے تھے تو اس میں تو جو ان کی باقاعدہ جن امتحان میں بیٹھے تھے جو ان کے ریزلٹس آئے تھے ان کی تصویر بھی اس اوریجنل ریکارڈ میں موجود تھی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ طارق جہانگیری صاحب کا ہم نے ڈگری کینسل کی ہے 2024 میں، کیونکہ 3 انہوں نے سخم آئیڈینٹیفائی کیے،
کہ انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ریکارڈ کے مطابق ان کے پاس 2 رول نمبر تھے اور ہمارے قواعد کے مطابق صرف کسی بھی اسٹوڈنٹ کا صرف 1 رول نمبر ہونا چاہیے. دوسرا انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک لیٹر موصول ہوا وہاں اسلامیہ لا کالج سے جس لیٹر میں یہ کہا گیا کہ نہیں یہ ہمارے پاس اسٹوڈنٹ نہیں تھے. اور تیسرا انہوں نے کہا کہ فرسٹ ایئر LLB کا ایگزام میں جب یہ بیٹھے تھے تو انہوں نے اپنا نام طارق محمود لکھا اور جو سیکنڈ ایئر کا طارق محمود ولد قاضی محمد اکرم اور سیکنڈ ایئر کا جب امتحان جب یہ بیٹھے تھے تو اس میں طارق جہانگیری ولد محمد اکرم لکھا ہوا تھا. تو یہ 3 ڈسکریپنسیز تھی جس کی بنیاد پہ ہم نے ان کی ڈگری کینسل کی 2024 میں. تو یہ جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ آیا ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ جب ان کے پاس ڈگری ہی نہیں تھی تو یہ وکیل نہیں ہو سکتے تھے اور اگر وکیل نہیں ہو سکتے تھے تو جج نہیں اپوائنٹ ہو سکتے تھے. تو یہ تو کراچی یونیورسٹی کے ریکارڈ کے خلاف ہے. کراچی یونیورسٹی کہتی ہے کہ جی ہاں ان کی ڈگری تھی مگر وہ ڈگری ہم نے 2024 میں کینسل کی ہے. تو جج بننے کے اہلیت کا جہاں تک سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اچھا ایڈوکیٹ صلاح الدین صاحب یہ بتائیں کہ بڑے سنگین الزامات بھی لگائے گئے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر پر اور کہا گیا کہ وہ اس بینچ پہ نہیں بیٹھ سکتے کیونکہ انہوں نے ڈگری کیس کے زیر سماعت ہونے کے دوران جسٹس جہانگیری سے پرائیویٹلی نجی سطح پر رابطے کیے، گفتگو کی، اس کیس کو ڈسکس کیا کمرہ عدالت سے باہر بھی نجی سیٹنگ میں، اور انہیں پیشکش کی کہ اگر وہ اگلی تاریخوں میں استعفیٰ لکھ کے ان کو دے دیں تو ان کے اوپر بھی بڑا دباؤ ہے. یہ بھی ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے، الزام لگایا ہے میں تو کہوں گا سنگین، کہ ان کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے اعتراف کیا کہ ان پہ دباؤ ہے تو اگر وہ تحریری استعفیٰ اگلی تاریخوں میں لکھ کے دے دیں تو وہ جو لوگ دباؤ ڈال رہے ہیں وہ ان کو بھی مطمئن کر سکتے ہیں. تو اس سب کچھ کا معاملہ اب سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی جسٹس جہانگیری نے دائر کر دی ہے کمپلینٹ. تو کیا اس کے کوئی شواہد ہیں، کوئی ثبوت ہیں، اور کیا اس کمپلینٹ کو اب پرسو کیا جائے گا؟ دیکھیں اس کی 2 پہلو ہیں. پہلے تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ یہ جسٹس جہانگیری کے خلاف جو کارروائی ہوئی ہے یہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ان سے پہلے جو چیف جسٹس صاحب تھے عامر فاروق صاحب، ان کو کچھ خطوط جسٹس جہانگیری اور ان کے باقی کولیگز نے لکھے تھے کہ ہمیں کیسز پہ ہمیں جو کچھ مخصوص کیسز کے حوالے سے ہمارے اوپر باہر سے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، حکومت کی طرف سے بھی اور ایجنسیز کی طرف سے بھی. بالخصوص شاید توشہ خانہ کیس کا بھی ذکر ہوا تھا. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جو 6 ججز نے لیٹر لکھا تھا اس میں ایک جسٹس جہانگیری کے گھر کے اندر سے جو ان کا بیڈ روم کا کمرہ تھا اس کے اندر کوئی لیمپ سے ریکارڈنگ ڈیوائس کیمرہ بھی برآمد ہوئے. وہ اس چیز پہ سپریم کورٹ نے بھی نوٹس لیا اس میں، مگر پھر مزید کوئی کارروائی نہیں ہوئی کہ ایک جج کے گھر کے اندر سے کیمراز کس نے انسٹال کیے، کیوں ہوئے. مگر اس لیٹر کے بعد یہ کارروائی ضرور شروع ہو گئی کہ جسٹس طارق جہانگیری صاحب کی جو 40 سالہ پرانی ڈگری ہے اس میں کچھ سخن ہے. اس کے بعد جب یہ آپ کو یاد ہوگا یہ پٹیشن جو دائر کی وہ تو پچھلے سال دائر کی گئی تھی، تقریباً 1.25 سال اس پٹیشن پہ کوئی کارروائی نہیں ہوئی بلکہ وہ آفس آبجیکشن میں ہی پڑی گئی. اس کے بعد جب یہ ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے ایک پٹیشن دائر کی جسٹس ڈوگر کے خلاف کہ یہ جو ججز کو ٹرانسفر کیا گیا ہے باہر سے، پنجاب سے اور بلوچستان سے، سندھ سے ادھر ٹرانسفر کیا گیا ہے اور چیف جسٹس اور ڈوگر صاحب کو یہاں ایکٹنگ چیف جسٹس لگا دیا گیا ہے، یہ غیر آئینی عمل ہے. اس کے بعد پھر یہ کارروائی شروع ہو جاتی ہے. ڈوگر صاحب نے وہ پٹیشن میں
पहले दिन ही जब वो पिटिशन लगती है तो पिटिशनर के जो मियां दाऊद साहब हैं, जो पिटिशनर हैं, वो खुद मौजूद नहीं है होते, मगर उसके बावजूद डोगर साहब पहले दिन में कोई जहांगीरी साहब को रिस्ट्रेन कर देते हैं कि आप कोई अदालती काम नहीं कर सकते। वो बहरहाल सेट असाइड होता है, सुप्रीम कोर्ट कहती है कि आप जाएं और पहले तो ऑफिस ऑब्जेक्शंस रिमूव होंगी, उसके बाद किसी किस्म का कोई ऑर्डर हो सकता है। अख्तियार समाअत का पहले फैसला होगा। जी बिल्कुल। और उसके बाद मगर उसके बावजूद, उस ऑर्डर के बावजूद पहले दिन जब डोगर साहब के पास पिटिशन आती है तो वो फौरन कराची यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार से रिकॉर्ड तलब कर देते हैं। अगली तारीख को जो ऑब्जेक्शंस हैं वो हटाते हैं। उसके बाद ये नोटिस दिया जाता है जहांगीरी साहब को। जहांगीरी साहब जब पेश होते हैं तो उनसे कहते हैं कि पिटिशन का जवाब दें। वो कहते हैं कि मेरे पास तो अभी तक कॉपी मौसूल नहीं हुई, मैं किस चीज का जवाब दूं। उनको 3 दिन का टाइम दिया जाता है मजीद कि आप अब जवाब दें। अच्छा, इन्हीं 3 दिनों के दौरान ही ये प्राइवेट राब्ते हुए फिर उनकी अपीयरेंस और नोटिस के बाद? देखें, अब उसकी डिटेल का मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कि कब क्या हुई है। जो एफिडेविट सामने है वो वही एफिडेविट मैंने भी पढ़ा है। मेरे पास कोई मजीद और इन्फॉर्मेशन नहीं है। मगर ये जरूर है कि जो आज की प्रोसीडिंग्स थी उसमें पूछा गया कि जहांगीरी साहब ने जवाब अभी तक क्यों नहीं दिया। तो उनको बेंच को ये बताया गया कि सर, हमें जो रिकॉर्ड है जो कराची यूनिवर्सिटी ने जो फराहम किया है वो हमें कल शाम 3 बजे मौसूल हुआ है। तो अभी हमारे पास वक्त ही नहीं है कि हम उसको एग्जामिन करके अपना जवाब उसमें तैयार कर सकें। बहरहाल वो चीज़ नज़रअंदाज की गई। उसके बाद अकरम शेख साहब ने बड़े उन्होंने अपने दलाइल दिए कि डोगर साहब जो हैं उनको ये केस सुनना नहीं चाहिए, क्योंकि वो एक लिटिगेशन में वो आपस में तारिक जहांगीरी साहब और उनकी आपस में लिटिगेशन पेंडिंग है, जिसमें जहांगीरी साहब ने कहा है कि आप चीफ जस्टिस होने के अहल नहीं है। तो इस सूरत हाल में कम से कम इनका जो मुकदमा है वो उनको खुद नहीं सुनना चाहिए, किसी और बेंच को सुनना चाहिए। दूसरी चीज जो शेख साहब ने पॉइंट आउट की कि उन्होंने कहा कि जहांगीरी साहब ने आपके खिलाफ शिकायत की है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, कि जिसमें ये जिक्र किया है कि आपने बराह रास्त भी और इनडायरेक्टली भी मुझे कहा कि अगर इस्तीफा दे देंगे तो फिर ये कार्रवाई को निपटा देंगे, और मेरे ऊपर एक्सटर्नल बड़ा दबाव है और वो मैं प्रेशर भी फिर सस्टेन कर लूंगा अगर आप मुझे इस्तीफा दे देंगे। तो जब इस किस्म की संगीन इल्जामात हैं जो एक जज साहब दूसरे अपने चीफ जस्टिस के खिलाफ कर रहे हैं, तो मुनासिब नहीं है कि वो ही चीफ जस्टिस फिर उन जज साहब की एहलियत के ऊपर प्रोसीडिंग्स को वारंटों की प्रोसीडिंग्स एंटरटेन करें। बहरहाल वो दरखास्त जो थी वो रिजेक्ट की गई और आज अब शॉर्ट ऑर्डर सामने आ गया। वफाकी आईनी अदालत। अच्छा, अब क्या ये आज के इस हुक्मनामे को वफाकी आईनी अदालत में चैलेंज किया जाएगा और आप वहाँ भी पेश होंगे? अपील तो इसकी वफाकी आईनी अदालत के पास ही होगी 27वीं तरमीम के बाद। अभी वकील कौन होगा वो जज साहब फैसला करेंगे। वकील कौन होगा, मतलब इस अपील का वकील अलग से होगा, शायद कोई और वकील होगा। आप इसमें अपील में नहीं होंगे शायद, वफाकी आईनी अदालत के सामने आप ज़ाती तौर पर पेश नहीं होना चाहते? ये जज साहब फैसला करेंगे। अभी तो कबल इस वक्त होगा ये कहना कि कौन वकालत करेगा। अच्छा, एडवोकेट सलाउद्दीन साहब, आखिर में ये बता दें कि ये जो कुछ भी आज हुआ है इसकी कोई मिसाल है, कोई प्रेसिडेंस है, और आपको क्या लगता है कि क्या जस्टिस सरफराज डोगर ने अपने साथ जो एक एडिशनल जज बैठाए हुए थे, ये बेंच की कंपोजिशन मुनासिब थी? देखिए,
मैं समझता हूं कि डोगर साहब को कम अज कम इस केस में नहीं इसकी सुनवाई नहीं करनी चाहिए थी। ना सिर्फ वो एसजेसी की प्रोसीडिंग्स थी और जो पहले जो ट्रांसफर की जो पिटिशन सुप्रीम कोर्ट में जहांगीर साहब ने फाइल की थी उसमें वो रिस्पोंडेंट नंबर 9 थे। उसके अलावा जो उनका पिछला इस केस की समाज में जो कॉन्डक्ट रहा कि बगैर किसी को सुने हुए, बगैर पिटिशनर को सुने हुए, बगैर रिस्पोंडेंट को सुने हुए आपने एक जज को मुअत्तल कर दिया है, तो उसके बाद जो बायस जो थी वो बिल्कुल सामने नुमाया थी। अच्छा। तो उस सूरत हाल में उनको केस सुनना नहीं चाहिए था। बहरहाल ये आपने पूछा इसकी नज़ीर क्या मिलती है। मेरे इल्म में तो नहीं है कि कभी हमारी किसी भी हाई कोर्ट ने किसी और हाई कोर्ट के जज को, किसी अपने हाई कोर्ट के जज को ये बरतरफ किया हो। इस तरीके का कोई मिसाल माजी में तो नहीं है और ये एक इतना इंतहाई खतरनाक एक प्रेसिडेंट क्रिएट किया है कि कल को जजेस को इसी तरीके से कोई भी दो जज बैठे और वो अपने किसी साथी जज को वारंट हो किसी भी बुनियाद पे 2-2 दिन के नोटिस दे के किसी भी बुनियाद पे बरतरफ कर दे, तो ये तो इससे तो हमारा तमाम जो अदालती निज़ाम है वो डिस्ट्रक्शन की तरफ जा रहा है। और आप समझते हैं कि जजेस अपने आप को गैर महफूज तस्वर करेंगे, ख़ास तौर पे वो जजेस जिनकी तैनाती से पहले कुछ ना कुछ कमज़ोरियाँ होंगी? मैं समझता हूँ किसी, चाहे आपकी कोई कमजोरी हो या ना हो, फर्ज करें, मैं एक मिसाल दे देता हूँ। फर्ज करें आज बार काउंसिल जो है वो किसी जज के लाइसेंस कैंसिल कर देती है, किसी भी बुनियाद पे कहते हैं उसमें ये सुखम है, ये है, जो भी है, तो डिग्री तो इनवैलिड होगी। जिस तरह लॉ का जो लाइसेंस है आपका, बार काउंसिल का लाइसेंस जो है, अगर किसी भी जज का आज कोई भी बार काउंसिल कैंसिल कर देती है, आप वो जज क्या कर सकता है, जाके वो नेचुरली हाई कोर्ट में एक रिट फाइल कर सकता है कि भाई मेरी बार काउंसिल की जो लाइसेंस था वो बिल्कुल जेन्युइन था, सही मैंने लिया था। तो ज्यादा से ज्यादा हाई कोर्ट क्या कर सकती है, वो उसको कह सकती है कि भाई हम बार काउंसिल का फैसला जो है हम मुअत्तल कर देते हैं। मगर उसके बावजूद अगर दो जज साहिबान कहीं बैठ के कहते हैं नहीं हम इस हाई कोर्ट के फैसले को नहीं मानते, हमें लगता है बार काउंसिल ने सही आपका लाइसेंस कैंसिल किया है, तो अब हम आपको नाअहल कर रहे हैं। ये चीज आप वेपनाइज कर देंगे तो आपका कोई भी जज महफूज नहीं होगा। आपस में इस किस्म की जो टारगेटिंग होगी कि इंसाफ का तो बिल्कुल जनाजा उठ जाएगा। अच्छा, दूसरा आखिर में ये बताएं एडवोकेट सलाउद्दीन अहमद साहब के अटॉर्नी जनरल का इसमें क्या रोल रहा है? क्या उसको खुद पेश होना चाहिए था अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान को? मैं समझता हूँ इतनी संगीन नौयत के केस में अटॉर्नी जनरल का पेश होना मुनासिब होता। बहरहाल आज तो जो सुनवाई हुई है उसमें तो गवर्नमेंट काउंसिल ने तो कोई एड्रेस भी नहीं किया। सिर्फ एक कराची यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार साहब आए, उन्होंने आधी बात बताई, आधी बात नहीं बताई। फिर कुछ देर हमें सुना गया और थोड़ी देर के लिए पिटिशनर को सुना गया और फिर फैसला महफूज हो गया। चलें, बहुत शुक्रिया एडवोकेट सलाउद्दीन अहमद, आपने वक्त दिया। जी अदीम सर, क्या कहेंगे आप? ये क्या मैसेज है, क्या पैगाम है बाकी जजों के लिए, बाकी अदलिया के लिए? इसमें पैगाम है जस्टिस सरफराज डोगर साहब के साथ बैठे जस्टिस आज़म खान साहब को भी, कि कल को जस्टिस सरफराज डोगर अपने साथ किसी और जज को बिठाकर जस्टिस आज़म खान साहब को भी घर भेज सकते हैं और फिर जस्टिस सरफराज डोगर साहब को कोई और 2 या 4 जजेस बैठ के वो भी घर भेज सकते हैं। बेसिकली तो यही पैगाम है कि अब जो जजेस साहिबान 27वीं तरमीम के बावजूद मुस्ताफ़ी नहीं हुए, उनके लिए भी बहुत कुछ है जो हो सकता है। ये एक नया उन्होंने रास्ता खोल दिया है और अब फिक्स करने का एक नया तरीका है। कहाँ सुप्रीम कोर्ट ने मास्टर ऑफ द रोस्टर के नज़रिए को रद्द करते हुए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत एक कमेटी बनाई कि मुकदमात की समाअत के लिए कौन जज, कितने जज बेंच
وہ کون سا کیس سنے گا، تاکہ چیف جسٹس کے پاس بینچ بنانے کا اختیار نہ ہو. اور کہاں ایک ہائی کورٹ کا چیف جسٹس اپنے مرضی کے جج کو اپنے ساتھ بٹھا کے ایک ساتھی جج کو رٹ میں نوٹس دے کے اس کو اس کے عہدے سے ہٹا رہا ہے. تو یہ ہائی کورٹس میں اندر جو ہے ماسٹر آف دا روسٹر کا کانسیپٹ کچھ زیادہ نہیں ہو گیا، کچھ زیادہ اسٹریچ نہیں کر دیا گیا. اور جو جوڈیشل کونسل کا کردار ہے، میں سمجھتا ہوں عدیل، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے جو ایک لیڈرشپ شو کرنی تھی، عدلیہ کا باپ ہوتے ہوئے، باپ تو بظاہر ایک سوتیلا باپ نکلا، اس نے نظریں دوسری طرف پھیر لی اور عدلیہ کے اندر یہ اتنا کچھ جو ہو گیا. جوڈیشل کونسل میں کوئی کارروائی نہیں ہوئی اور جسٹس جہانگیری کو ان کی شکایات پہ تو کوئی انصاف نہیں ملا، مگر ان کی ڈگری کی بنیاد پہ ان کو گھر ضرور بھیج دیا گیا. سر دیکھیں ڈسکرپنسیز تو ہیں اس کیس کے اندر، جو ظاہری بات ہے ڈگری کی حد تک، لیکن جو سب سے اہم چیز ہے ڈیو پروسیس کی آپ اکثر بات کرتے ہیں، ایز کورٹ رپورٹرز ہمارا فوکس اس پر ہوتا ہے اور ہونا چاہیے. اب اس کیس میں آپ ڈیو پروسیس دیکھ لیں، فیصلے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ مناسب وقت دیا گیا ان کو اپنا ریکارڈ فراہم کرنے کے لیے. 12 کو نوٹس کرتے ہیں، 18 کو فیصلہ سنا دیتے ہیں. اس دوران جج صاحب خود بھی پیش ہوتے ہیں اور استدعا کرتے ہیں کہ مجھے مہلت دی جائے، نہیں دی جاتی. ان کے آج 2 وکلاء صاحبان پیش ہوتے ہیں اور گزارش کرتے ہیں کہ سر ہماری یہ 3 CMAs ہیں، ہم اس کے اوپر دلائل دے رہے ہیں، میرٹس کے اوپر تو ہم تب دیں گے جب آپ ہمیں موقع دیں گے، ہم اپنا جواب جمع کروا سکیں گے. انہیں نہیں سنا گیا، ان کی بات کو نظر انداز کر دیا گیا اور اچانک سے بینچ اٹھ کر گیا اور تھوڑی دیر کے بعد فیصلہ سنا دیا گیا. تو یہاں پر جو ڈیو پروسیس ہے بنیادی طور پر، اور سب سے امپورٹنٹ چیز ابھی جو صلاح الدین صاحب نے کہی کہ جو رجسٹرار ہیں کراچی یونیورسٹی کے، سر ان کی جانب سے جو ایک طرح سے کنسیلمنٹ آف فیکٹس کی گئی ہے کہ ایک عدالت کے اندر وہ ایک بیان دے رہے ہیں، دوسری عدالت کے اندر آ کر وہ اپنی چیز کو چھپا رہے ہیں، تو انہیں عدالت کی کارروائی ان کے خلاف چل رہی ہے. آج بھی ان کے پاس موقع تھا، وہ اگر چاہتے تو بتا دیتے کہ سر مجھے وہاں پر بھی توہین عدالت کا نوٹس ہو چکا ہے کہ میں آپ کو بتا دوں کہ وہاں پر عدالت نے معطل کر دی. انہوں نے آج بھی نہیں بتایا، آدھا سچ بتایا. اور کیوں کر بتایا آدھا سچ؟ اب یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی آسانی کے ساتھ آج ہم یہاں پر کھڑے ہو کر دعویٰ کر لیتے ہیں کہ وفاقی آئینی عدالت بھی مہر تصدیق ثبت کرے گی، لیکن میں سمجھتا ہوں وفاقی آئینی عدالت کے لیے اس فیصلے کو برقرار رکھنا اتنا آسان نہیں ہوگا. سر جس طرح کی چیزیں اس کیس میں ہو چکی ہیں آپ کے سامنے ہی موجود ہے. سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے اندر ایک عبوری حکم نامہ بھی چیلنج ہوا تھا اور گو کہ کمپوزیشن آف دا بینچز بڑا میٹر کرتی ہیں، جیسے جمال خان بندوخیل صاحب نے بڑا اچھا آرڈر کیا تھا اور اس فیصلے کو معطل کر دیا تھا. یہاں پر بھی اب جو بھی آئینی بینچ بنے گا، جن جج صاحب کی بھی سربراہی میں بنے گا، اس کے اوپر بہت بڑا وہ بیگیج ہے. سر انہوں نے اس کیس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے اور انہیں بھی معلوم ہے کہ کل کو انہی کی عدالت کے بیٹھے کوئی اور ججز صاحبان ان کو بھی گھر بھیج سکتے ہیں. تو یہ اتنا آسان نہیں ہے، اتنا آسان نہیں ہے. کھیل ابھی جاری ہے اور عدلیہ کے اندر اپیل کا حق بھی ضرور موجود ہے. یہ کوئی فوجی عدالت کا فیصلہ نہیں ہے کہ جس کے خلاف اپیل نہیں ہو سکتی سپریم کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں. یہ ایک ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اور ایک ایسے بینچ کا فیصلہ ہے جس کا ایک فیصلہ پہلے ہی سپریم کورٹ ردی کی ٹوکری میں ڈال چکی ہے. دیکھو مجھے جو دیدہ عبرت نگاہ ہو، یہ پیغام ہائی کورٹ کے خاص طور پر ان تمام ججز کے لیے جن کی کوئی ویڈیو یا کوئی ڈگری جس پہ سوال اٹھایا جا سکتا ہے. مطیع اللہ جان MJ TV اور عدیل سرفراز کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.